आप इरशाद भट्टी साहब से। इरशाद भट्टी साहब, आपका अब तक आपको क्या समझ आई इस पूरी सिचुएशन की? नहीं, देखिए, बशीर मेमन साहब DGFIA रहे हैं, पुलिस अफसर रहे हैं और उनकी शोहरत एक ईमानदार अफसर की है और मेरा उनके साथ राब्ते भी हम रहे जब DGFIA थे। एक इत्तेफाक भी हुआ, उम्रे पे भी इकट्ठे गए, यानी इकट्ठे हो गए वहाँ मदीना में। तो मैंने देखा कि ईमानदार बेहतर आदमी है। अच्छा, हाँ। अब ये नरम आदमी ख्वाजा आसिफ की भी कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं की? नहीं, हाँ नहीं। अब इस मामले में मुझे ये नहीं पता एज ए DGFIA बशीर मेमन साहब कैसे आदमी हैं, ये वज़ीर आज़म जानते हैं या वो जानते हैं या कुछ है। इस मामले में भी उन्होंने यानी कुछ चीज़ें तो हैं जो जिनकी इन्वेस्टिगेशन ना भी हो तो कोई हर्ज नहीं, कुछ हैं जिनकी होनी चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल जस्टिस फायज़ ईसा के ख़िलाफ़ जिस तरह उन्होंने कहानी सुनाई कि उनको बुलाया गया, फिर उनको कहा हिम्मत करें, फिर वो शहजाद अकबर के कमरे में गए, फिर आज़म खान और फ़रोग नसीम साहब के जहाँ अशफाक FBR वाले भी थे और फिर वहाँ, लेकिन FIA ने ये नहीं किया, तो इसलिए ये तो साइड पे हो गया। और जो उन्होंने बाकी ख्वाजा आसिफ साहब के ख़िलाफ़ गद्दारी का मुकदमा बनाए, वो भी गद्दारी का मुकदमा नहीं बना, अरेस्ट भी नहीं हुए। फिर उसके बाद जैसे उन्होंने कहा कि गद्दारी का बनता, कोई इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए थी, गद्दारी का ना भी बनता। मेरा कहने का मकसद है ना कि ये मैं कह रहा हूँ कि इन्वेस्टिगेट होना चाहिए, मगर कुछ है जो नहीं हुआ। जो हुआ, जिसका मुझे सबसे ज़्यादा है कि ये इन्वेस्टिगेट होना चाहिए, वो ये है कि जो उन्होंने कहा कि बशीर मेमन साहब ने कहा कि वज़ीर आज़म साहब को ने मुझे कहा कि शहबाज शरीफ साहब को अरेस्ट करवें, तो मैंने कहा कि मैं नहीं कर सकता, मेरे पास वो सबूत नहीं है। सब स्टेटमेंट्स वो दे रहे हैं। हाँ, मेरे पास सबूत नहीं है। अच्छा, तो फिर जो इस पे जो मेरे लिए जो इम्पोर्टेंट है, जो कि कुछ दिनों बाद शहबाज शरीफ साहब को नायब अरेस्ट कर लेते हैं, फिर बकौल बशीर मेमन साहब कि मुझे वज़ीर आज़म साहब कहते हैं कि मैंने तुम्हें कहा था कि इसे अरेस्ट करो, तुमने नहीं किया। अब देखो, मैंने एक कॉल की, नायब को उन्होंने अरेस्ट कर लिया, और ये होती है वफादारी। अब यहाँ जो है ना, अब ये अजीब सी सिचुएशन है। इस पे मेरी भी दरख्वास्त है कि मुझे नहीं लगता कि एक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इस तरह ओपन बैठ के कह रहा हो इरशाद भट्टी को भी अरेस्ट कर लो, फलाने को भी कर लो, फलाने को भी कर लो, फलाने को भी कर। तो इस पे इन्वेस्टिगेट तो होना चाहिए, इस पे इन्वेस्टिगेट होना चाहिए। हुकूमत को अपनी कोई बनानी चाहिए और इन सारों को लाना चाहिए। ये तो ऐसा लग रहा है मलिक साहब के इरशाद भट्टी साहब ये चाह रहे हैं कि सबसे पहले तो बशीर मेमन साहब की इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि इतने ज़्यादा अहकामात उनको जो मिले हैं, ये क्या मुमकिन हो सकता है? जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, देखें, जब एक शख्स अपने आप को एक मुद्दई के तौर पे बयान कर रहे हैं तो वो लामहला उस तफ्तीश का हिस्सा होंगे, वो जो भी तहकीक होगी इसमें, तो वो तो इससे एग्जोनरेट हो ही नहीं सकते। उन्होंने अपनी इस बात को प्रूव करने के लिए उनको कन्फ्रंट भी कराना चाहिए। ये बड़े सीरियस नेचर के एलिगेशंस है, इसको हम ट्रिवियल प्ले करेंगे या इसको हम कोई और सूरत इख्तियार ये करता है कि लेट से चले ये भी तफ्तीश हो जाए कि क्या बशीर मेमन को कोई ऐसी एविडेंस मिलती है कि PMLN ने लॉन्च किया है जिस तरह से शहजाद साहब कह रहे हैं। बिल्कुल, हम वी आर ओपन टू दिस, ये खुल के बात होनी चाहिए। और अगर इस तरह की सूरत हाल है तो फिर बिल्कुल उसको जो भी मोहतसिब का किरदार अदा करे वो अपनी जिम्मेदारी को नेशनल इंटरेस्ट में, दिस क्वेश्चन ऑफ स्टेट सर्वाइवल नो, ये ऐसी बात नहीं है कि जिसको हम इजीली, मैं और आप या भट्टी साहब या गिल साहब या शहजाद साहब या मेमन साहब, ये बहुत सीरियस नेचर के एलिगेशंस हैं सर, जिसमें कहा क्या जा रहा है कि अलेज ये किया जा रहा है कि जज डॉक्टर शहबाज गिल केस बना दें उनके खिलाफ। ये बड़ी अजीब बात है। वो तो तीन वो तो आपसे मैंने एक ऑफ द रिकॉर्ड बात शेयर की थी, आपने स्क्रीन पे कर ली। आगे तो जाया हो रहे हैं पंजाब में, आप मुझे ये शहबाज भाई, ये गिल भाई, ये उसकी अहमियत कोई नहीं रही है। यानी हमें बताया ही नहीं कभी आपने, मिठाई लेके हम भी आते हैं। नहीं देखे ना, हम नहीं मेरे कहने का मतलब वैल्यू नहीं रही है कोई कि मुझे नवाज शरीफ साहब की मीटिंग के मियां मोहम्मद नवाज शरीफ शहबाज गिल साहब को ऑफर कर रहे हैं कि आप आए, उधर जाया हो रहे हैं हमारे, देखे ना, हम गरीबों को वेस्ट हो रहे हैं, आप इधर लगा दिया बुज़दार के साथ। अब मैं अपने जो बशीर मेमन साहब के साथ मैंने जो मजाक हो सकता है, बशीर मेमन साहब के साथ जो मैंने उम्रा किया, मैं मिठाई लाऊंगा और शहबाज साहब मुझे मिठाई खिलाएंगे। लेकिन अच्छा मलिक साहब, ये जो इसे कहते हैं, लेकिन मैं भट्टी साहब, मैं जो असूल की बात करना चाह रहा हूँ, वो सिर्फ ये करना चाह रहा हूँ कि मैंने नवाज शरीफ साहब की स्टेटमेंट पे जो कहना था तब कहना था।
4 سال بعد نہیں کہنا. اب میں 4 سال بعد اگر عمران خان صاحب کے ساتھ نہ ہوں تو میں یہ کہوں کہ اس ٹائم عمران خان صاحب نے فلاں پیغام دے کے مجھے بھیجا تھا نواز شریف کے پاس. یہ تو کوئی بھی کچھ کہہ سکتا ہے ایسے. اچھا ہمارے یہاں بدقسمتی ڈاکٹر صاحب، ہمارے یہاں بدقسمتی یہ ہے کہ سچ تب بولا جاتا ہے جب اس کا وقت گزر جاتا ہے، جب بولتے ہی کوئی نہیں ہے. یہی تو دکھ ہے کہ وقت پہ بولو ظالموں. اس وقت کھڑے ہو جاتے کہ بھئی یہ مجھے وزیر اعظم پاکستان، میں ڈی جی ایف آئی بشیر میمن ہوں، وزیر اعظم پاکستان مجھے کہہ رہا ہے شہباز شریف کو اریسٹ کریں، جج کے خلاف انکوائری کریں، خواجہ یوسف کے خلاف غداری کا مقدمہ کریں. میں نہیں کرتا. یہ پڑا ہوا ہے ریزائن، یہ پڑا ہوا ہے عہدہ. وہ ایک علیحدہ بات، وہ ایک الگ بات تھی. ملک صاحب یہ بھٹی صاحب منڈی بہت دن کے اندر سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ جی میں یہ بتا رہا ہوں کہ منڈی بہت دن کے اندر وہ جو اسلام آباد کے بزنس مین ہیں ان کو بیچاروں کو پریشرائز کر کے وہاں سے ان کا مال بکنا بند کروا دیا گیا. تو یہ جو آپ جن کی گواہی دے رہے تھے عمرے پہ، یہ میں ان کے کو خلاف بات نہیں کرنا چاہ رہا، عمر میں میرے سے بڑے ہیں، لیکن جب آپ ڈاکومنٹس دیکھیں گے، حقائق دیکھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ اتنے بھی اچھے معاملات نہیں ہیں جتنے ہم سمجھ رہے ہیں. وہ ڈاکٹر گل وہ اس وقت ہے نہیں اس چیز کو ایکسپلین کرنے کے لیے، اس لیے اس کو آپ اپنی کسی پریس بریفنگ میں رکھیں کیونکہ وہ جواب نہیں نہ دے سکتے اس موقع پہ. اب ملک صاحب ایک سوال ہے، ایک سادہ سا سوال ہے کہ انٹلیکچوئل بھی آپ اس کو سمجھ لیں کیونکہ آپ وکیل بھی ہیں. بیرسٹر صاحب، جب بیرسٹر شہزاد ہمارے ساتھ تھے تو آپ بھی چونکہ وکیل ہیں، وہ بھی وکیل ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان کے قانون میں صرف سپریم جوڈیشل کاؤنسل ہی ایک جج صاحب کے اوپر اگر خدا نخواستہ کرپشن کے ایلیگیشن ہو تو اسے صرف سپریم جوڈیشل کاؤنسل جو ہے وہ انویسٹیگیٹ کر سکتی ہے. اب میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ دنیا میں مجھے نہیں لگ رہا کہ کسی اور ملک میں اس قسم کی پروٹیکشن جج صاحبان کو حاصل ہے، امریکہ میں، برطانیہ میں یا ہندوستان کے اندر، جہاں اگر کرپشن ایلیگیشن ان پہ ہو تو ایک جوڈیشل باڈی ہی اسے انویسٹیگیٹ کر سکتی ہے. ایف بی آئی، این سی اے اور سی بی آئی کسی بھی میرا خیال ہے جج صاحب کو انویسٹیگیٹ کر سکتی ہیں. آپ کا اس کے بارے میں کیا ہے انڈرسٹینڈنگ؟ جی ڈاکٹر صاحب، میں کوئی اس کا کوئی تقابلی میری نظر سے ایسا نہیں گزرا کہ میں دیکھ سکوں کہ میں پوچھ رہا ہوں آپ سے کہ دنیا میں ایسی پروٹیکشنز ہوتی ہیں جس میں نہیں، میں وہی آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ میری نظر سے تو مجھے اندازہ ہے کہ ایف بی آئی انویسٹیگیٹ کر سکتی ہے. نہیں، میں نے کبھی اس پہلو سے اس کو دیکھا نہیں، لیکن جو سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا چلیں اس کو ایسے کیا ایسی پروٹیکشن سپریم جوڈیشل کاؤنسل تو کوئی انویسٹیگیٹو باڈی نہیں ہے نا، اٹس ناٹ اے پولیس ایجنسی. تو سپریم جوڈیشل کاؤنسل کیوں انویسٹیگیٹ کرے برادر ججز کو؟ یہ تو ایک انویسٹیگیشن ایجنسی ہونی چاہیے جیسے ایف بی آئی ہے. نہیں دیکھیں نا، یہ اختیار تو سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے پاس میکنزم کی بات ہے نا کہ ایک نظام وضع ہے. اینی بڈی ہو کین الیج، جو بھی یہ بات کہہ سکے کہ کسی جج صاحب کے خلاف کوئی ایسی بات ہے تو اس میں وہ بات سپریم جوڈیشل کاؤنسل تک جا سکتی ہے.